ध्रुव राठी साहब की एक वीडियो नज़र से गुजरी जिसका नाम था रियलिटी ऑफ बाइबल एंड कुरान। तो इस वीडियो का जो कंटेंट था वो इसके टाइटल और थंबनेल से बहुत मुख्तलिफ था। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि जहाँ भी हम मुसलमान खुद ये कहते हैं और जैसे कि हमारे बहुत ही एक फेमस रिलीजियस टीचर हैं डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, उन्होंने भी कई जगह लोगों को ये बताने की कोशिश की है कि जितने भी मेजर मज़ाहिब हमें दुनिया में नज़र आते हैं उसमें कई सारी सिमिलैरिटीज़ हैं। लेकिन मुसलमानों का ये कहने का हरगिज़ ये मतलब नहीं होता कि हम किसी भी सूरत अपने मज़हब के जो बेसिक्स हैं उस पे कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए राज़ी हो जाएंगे, बल्कि हम सिर्फ उन्हीं बातों को सिमिलैरिटीज़ मानते हैं जो कि कुरान से साबित हों और जो कि इस्लाम की बुनियादों से ना टकराएं। तो ध्रुव राठी साहब की शायद ये एक पॉजिटिव अप्रोच भी थी कि मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों में जो नफ़रतें फैली हुई हैं उनको ख़त्म किया जाए। लेकिन इसका मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि आप कुरानी आयत की तफसीर जो है वो खुद से करने लग जाएं, बल्कि आप किसी इस्लामिक फ़लसफ़े के माहिर से पूछेंगे इसके बारे में। और दूसरी बात, अगर आप नफ़रतें ख़त्म करने के लिए या भाईचारा प्रमोट करने के लिए वीडियो बनाना चाहते थे, तो आप हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से कोई वाक़यात ले सकते थे, उनके अखलाक के बारे में, जो कि उनका रवैया था नॉन मुस्लिम्स के साथ। और बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे ध्रुव साहब ने मिक्सअप कर दिया, जैसे हज़रत आदम और हज़रत हव्वा की कहानी है। इसमें भी बाइबल और कुरान में बहुत ज़्यादा फ़र्क मिलता है। इसी तरह से उन्होंने ये भी कहा कि काफ़ी सारे लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तौहीद की बुनियाद रखने वाला भी मानते हैं, जबकि इस्लाम का नज़रिया इससे मुख्तलिफ है। हम मुसलमान ये मानते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, जो कि इस दुनिया के पहले इंसान थे, वो भी तौहीद परस्त थे। बाद में लोगों ने अपनी तरफ से चीज़ें मज़हब के साथ जो है वो पलट करना शुरू की और गढ़ना शुरू कर दी और शिर्क करने लगे, तो अल्लाह ताला ने और अंबिया भेजे लोगों की इस्लाह करने के लिए। क्योंकि इस्लाम की बुनियाद ही तौहीद है। अगर यही मानना दुरुस्त होता, जैसे कि आपने अपनी वीडियो में फरमाया कि जो कोई भी किसी भी भगवान में यकीन रखता है, चाहे वो किसी भी तरह से रखे, वो ठीक है, तो फिर सवाल ये है कि अल्लाह ताला कुरान क्यों नाजिल करता? फिर तो सारे मज़ाहिब अपनी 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 जगह ठीक होते, वो भी खुश होते, हम भी खुश, फिर जन्नत और जहन्नम का क्या कॉन्सेप्ट रह गया? दूसरी बात जो आपने कही कि ये वईदें और जो भी इस तरह की सज़ाएँ मेंशन्ड हैं मज़हबी किताबों में, तो वो सारी सिर्फ़ मुल्हिदों के लिए हैं। तो भई एक तो बात ये है कि मुल्हिद तो बहुत बाद में दरियाफ़्त हुए हैं। दूसरी बात कि हिंदुइज़्म में लोग अपने आप को हिंदू नास्तिक भी बहुत फ़ख्र से कहते हैं और उनके लिए ये ऑप्शन भी हिंदुइज़्म में खुला हुआ है। और ये बात बिल्कुल ठीक है, जैसे आप चार्वाका फ़िलॉसफ़ी को पढ़ लें और एक उपनिषद का मैं आपको हवाला देती हूँ। जैसा कि एक उपनिषद की वर्स में लिखा है, लीड मी फ्रॉम द अनरियल टू द रियल। इसको हिंदू स्कॉलर्स कई सारे ऐसे इंटरप्रेट करते हैं कि ये कॉल है इग्नोरेंस से नॉलेज की तरफ मूव करने के लिए या रियलिटी की तरफ। और कुछ इसकी तशरीह ऐसे भी करते हैं कि जो इंसान इल्म और सच्चाई के हुसूल की जद्दोजहद करता है उसको भी हिंदू शुमार किया जाएगा। इसीलिए बहुत सारे एग्नोस्टिक और एथियस्ट अपने आप को हिंदू भी तसव्वुर करते हैं। आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि उनका कॉन्टेक्स्ट जो है वो मुख्तलिफ होगा, लेकिन इससे ये मायने अख़ज़ करना कि सिर्फ मुल्हिदों के लिए, ये बिल्कुल गलत अप्रोच है। इसी तरह से एक बहुत ही ज़रूरी बात जो इनकी वीडियो में काबिल एतराज़ है, उन्होंने एक मिसाल दी कि अगर आप अपने पिता की तस्वीर को देखकर इससे प्यार जताते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसे फिज़िकल समझते हैं। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि आपने जो ये कंपैरिज़न किया है यही गलत है। अगर आप किसी भी फ़िलॉसफ़र से पूछेंगे तो वो यही कहेगा कि फ़ॉल्स एनालॉजी है, क्योंकि इंसान और खुदा का कोई कंपैरिज़न नहीं हो सकता। इंसान की पावर्स बहुत ही लिमिटेड है, उसकी पूरी ज़ात ही लिमिटेड है। और दूसरी बात, अगर हम किसी इंसान की तस्वीर को देख रहे हैं, इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है, या फिर प्यार जता रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमने इसकी पूजा शुरू कर दी। और फिर आप अपनी ही ज़रा मिसाल को ज़हन में रखते हुए एक सिनेरियो इमेजिन करें कि अगर आपके वालिद साहब आपसे कहते हैं कि आपने इनसे जो भी बात करनी हो या किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो आप इनसे बात करें डायरेक्ट। लेकिन आपके पास जो भी तस्वीर है उसको आप लेके बज़िद रहते हैं कि नहीं, आप हैं तो मेरे बाप ही, लेकिन ये जो तस्वीर वाला इंसान है ये भी मेरे पिता हैं। ये अलग बात है कि ये आपसे रुतबे में कम है, लेकिन मुझे अगर कोई भी बात करनी होगी तो मैं इस तस्वीर से करूँगा, या कुछ भी माँगना होगा तो इसी तस्वीर से माँगूँगा। तो पता है फिर आपके पिता क्या करेंगे? वो आपका सामान पैक करवा के कहेंगे, चलो बेटा ये तस्वीर लो और निकलो यहाँ से, और अब जब भी तुम्हें कोई मसला पेश आए तो इसी तस्वीर से हल करवाना। लिहाजा आपकी ये जो मिसाल है बिल्कुल ही नामाकूल है, लेकिन जब आपने दे ही दी है ये मिसाल तो फिर उसको ज़रा सही से समझें। एक और बात, जो आपने लिबरल मुस्लिम टर्म का इस्तेमाल किया, तो लिबरल मुस्लिम जैसी कोई शय एग्ज़िस्ट नहीं करती।
اور اگر ہے بھی اور وہ یہ کہتا ہے کہ جو کوئی کچھ بھی مان لے وہ ٹھیک ہے، تھوڑا ادھر بھی چلو، تھوڑا دنیا کو بھی ساتھ لے کے چلو، تھوڑا کلچر کو بھی فالو کرو، تو پھر ہم اسے مسلمان کی کیٹیگری میں شمار ہی نہیں کریں گے۔ اور اس کا ثبوت ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے بھی ملتا ہے کہ جب مشرکین مکہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آفر کی تھی کہ 1 سال ہم آپ کے خدا کو مانیں گے اور 1 سال ہمارے خداؤں کی چلے گی، تو اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف انکار کر دیا تھا۔ اور دوسری جگہ بھی اس کی ہمیں مثال ملتی ہے قرآن سے کہ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے الفاظ قرآن میں ارشاد فرمائے ہیں کہ ان کی قوم جو بتوں کو پوجتی تھی اور یہی ریزننگ اور لاجک پیش کرتی تھی، بالکل جو آپ نے کی، اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کیا جواب تھا؟ وہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 66 سے 67 میں مینشن ہے کہ ابراہیم نے کہا، پھر کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان چیزوں کو پوج رہے ہو جو نہ تمہیں نفع پہنچانے پر قادر ہیں نہ نقصان؟ تو ہے تم پر اور تمہارے معبودوں پر جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر پوجا کر رہے ہو، کیا تم کچھ بھی عقل نہیں رکھتے؟ پھر اسی طرح سے سورہ انعام کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کہہ دو کہ میرے پروردگار نے سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، مذہب ابراہیم کا جو ایک خدا ہی کی طرف کے تھے اور مشرکوں میں سے نہ تھے۔ یعنی یہاں بھی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے اور واضح طور پر یہ کہہ رہا ہے کہ سیدھا راستہ وہی ہے جو حضرت ابراہیم کا تھا، جو کہ مونوتھیسٹ تھے، پولیتھیسٹ نہیں تھے۔ ہاں، لیکن ایک بات صحیح کی آپ نے کہ خواہشات کے پجاریوں کو بھی کئی جگہ اللہ تعالیٰ نے مشرک کہہ کر قرآن میں پکارا ہے، جس میں ملحد بھی شامل ہیں، کیونکہ وہ زیادہ تر دین سے بغاوت اپنی آزادی اور اپنی خواہشات کی وجہ سے کرتے ہیں۔ جیسے کہ سورہ فرقان کی ایک آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کبھی تم نے اس شخص کے حال پر غور کیا ہے جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہو؟ اس کی تفسیر اگر آپ پڑھیں گے، میں یہاں پر بیان القرآن کا حوالہ دے رہی ہوں، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اس آیت سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ صرف کسی اور سے مدد مانگنے والا انسان یا قبر پرستی کرنے والا ہی صرف مشرک نہیں ہے، بلکہ جو اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پس پش ڈال کر اپنے نفس کی پیروی کرتا ہے، چاہے وہ لا الہ الا اللہ کا کتنا ہی ورد کرتا رہے، لیکن اپنی خواہشات کو اگر اپنی پرائیورٹی تصور کرے تو ایسا شخص بھی مشرکوں میں ہی کاؤنٹ ہوتا ہے، جس کی مثال انہوں نے سعودی نظام کو صحیح سمجھنے والوں سے دی۔ اور آج بھی ہمیں ملحدوں کی بہت ساری مثالیں مل جاتی ہیں، جب ان کی باتیں سنتے ہیں ہم، تو اس سے بھی ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کہیں ان کو زنا کرنے کی آزادی نہیں تھی، کہیں شراب پینے کی آزادی نہیں تھی، تو کہیں ہم جنس پرستی کرنے کی، لہٰذا انہوں نے مذہب کو ہی چھوڑ دیا۔ لیکن بات گھوم پھر کر وہیں آتی ہے کہ آپ کا جو نقطۂ نظر ہے کہ مسلمانوں کی کیٹیگریز ہوتی ہیں، ایک کنزرویٹو ہوتے ہیں، ایک لبرل ہوتے ہیں، کچھ دن بعد کوئی سیکولر مسلمز بھی آ جائیں گے، اور اس کے کچھ دن بعد کچھ لوگ اپنے آپ کو اٹھ کے ایگنوسٹک مسلمز بھی کہنا شروع کر دیں گے۔ تو چاہے کوئی کچھ بھی کہہ لے اپنے آپ کو، اس سے اسلام کی بنیادوں پر کوئی فرق نہیں پڑتا، اور یہی اسلام کی خوبی ہے کہ وہ اپنی بنیادوں میں کہیں بھی لچک نہیں دکھاتا۔ اور اگر آپ کافر ہیں، ہم اگر آپ کو کافر سمجھتے ہیں تو وہ اسی لیے ہیں کیونکہ آپ اللہ کو نہیں مانتے، اس کے احکامات کو نہیں مانتے، اس کے بھیجے ہوئے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے۔ تو یہ یاد رکھیے کہ جو شخص بھی اللہ، اس کے رسول اور اس کی آخری کتاب پر ایمان نہیں رکھتا، اس کو کافر کہا جاتا ہے۔ اس کی مثال میں آپ کو سورہ نور کی آیت نمبر 37 تا 40 سے دوں گی، جو کہ ایک ایک آیت خود ایک معجزہ ہے، مگر ہمارا موضوع یہ نہیں ہے آج، اس پر انشاءاللہ کسی اور دن بات کریں گے۔ اس میں اللہ تعالیٰ پہلے ایمان والوں کے نیک اعمال کا ذکر کر رہا ہے اور اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے، اور اس کے نیچے ہی مثالوں سے یہ سمجھا رہا ہے کہ جس شخص کے پاس ایمان کا نور نہیں ہے، اس کے نیک اعمال یا خدمت خلق کے میدان میں اس کے کارناموں کی کوئی وقت نہیں، وہ ایک دھوکہ ہے، بالکل صحرا میں ایک سراب کی طرح یا پھر سمندر کی گہرائیوں میں اندھیرے کی طرح۔ لہٰذا آپ کا یہ مقدمہ قرآن کی روشنی میں غلط ثابت ہوتا ہے کہ اسلام میں شرک کی اجازت ہے، بلکہ اس کے برعکس 0.001% بھی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو تمام سننے والوں کے لیے میں نے کوشش کی کہ اس ویڈیو کو شارٹ کر کے اپنا پیغام دے سکوں، اور امید ہے کہ آپ کو یہ سب سمجھنے میں آسانی ہوئی ہوگی، اور سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔